चलते हैं जो हमें बुरी तो लगती है सुनकर, लेकिन हमें सुनना है और हमें कोशिश करनी है कि हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन है और जो अभी की इवन जनरेशन है वो अगर कुछ सीख पाए उससे तो बड़ी अच्छी बात होगी। देखें, ये कई सवाल आपने कर दिए। ये आपके दादा भी हिंदुस्तानी, आरिफ के भी दादा हिंदुस्तानी, मेरे नाना दादा भी हिंदुस्तानी। आप अंदाजा लगाइए कि अगर आप किसी शख्स को मिलते हैं और उसकी एथनिसिटी पूछते हैं तो वो अपने आबो अजदाद से रिलेट करता है ना। कोई इटालियन ये तो नहीं कहता कि मेरे दादा परदादा फ्रेंच थे लेकिन मैं इटालियन हूँ, और अगले मेरी नस्ल जो है वो होगी पोलिश। ये सिर्फ आपको ये जहालत पाकिस्तान में नजर आती है कि हम तीनों के परदादा नाना जैसे भी कहें 2 जनरेशन पहले हिंदुस्तानी थे, और हम जो उनकी औलाद हैं वो हिंदुस्तानी नहीं। पहले तो इसको समझिए। तो जब आप वो बात है कौवा हंस की चाल चलती, वो अपनी चाल भूल जाता है। और पूरी दुनिया इस्लाम में ये वाहिद इलाका है जहां के लोग अपनी जमीन से शर्मिंदा बहुत हैं। यानी इनको, आपके फॉरेन मिनिस्टर को देखिए, वो तो नाम स्टैंप हर जगह लगाते हैं, मेरा हिंदुस्तान से कोई ताल्लुक नहीं, मुझे तो किराए पे कुरैश लेके आए थे यहाँ पे और मैं आपको तवीज़ें बांटूंगा, आप दुआ करें, आप किसी की बैलगाड़ी ठीक हो जाएगी, ये दुआ पढ़ लीजिए तो शायद कल बारिश हो जाएगी। ये हम बन गए कि वो लोग जो इस धरती के दुश्मन थे, जिन्होंने यहां कत्लेआम किया मुसलमानों का, वो हमारे हीरो हो गए। जिन लोगों के साथ हम पैदा हुए, बड़े लिखे कई जनरेशन से, अब आरिफ जो हैं ये इनका सिंध से या आप समझे मेमन बरादरी से ताल्लुक है ना आपका आरिफ भाई, तो या गुजराती या मेमनी बोलने वाले लोग को अब एक कंप्लीटली डिफरेंट आइडेंटिटी से बोलना पड़ता है ना। आपका ताल्लुक भी, आप शायद इलाहाबाद से हैं या यूपी से हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि आप हिंदुस्तानी नहीं है? देखिए, लेकिन हमको ब्रेन वॉश करके कहा कि तुम हिंदुस्तान से नहीं हो। जब आपको जमीन से उखाड़ दिया तो आप कहीं के नहीं रहे। इंडोनेशिया में किसी को शर्मिंदगी नहीं कि वो जावा का है या सुमात्रा का है या मले का है। आपके मलेशिया के जो प्राइम मिनिस्टर थे महातिर मोहम्मद, उनको कोई शर्मिंदगी नहीं कि उनके दादा जो थे वो पश्तून थे और उनकी अम्मा जो थी वो मलेशिया से थी, तो वो मैले कहलाए। श्रीलंका में किसी को नहीं तकलीफ है कि वो कहाँ के हैं। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमने अपने आप को और दूसरों को, ये सिर्फ नहीं बंगालियों को कहा तुम अरब की गुलाम हो, उन्होंने 2 थप्पड़ लगाए, खत्म कर दिया। 25 साल में किस्सा ही क्लोज कर दिया। जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, जो पाकिस्तान है, वहां आप किसी पंजाबी से पंजाबी में बात नहीं कर सकते ऑन टेलीविजन। पिछले 70 साल में आपके किसी नेटवर्क पे किसी पंजाबी ने एक दूसरे से पंजाबी बात नहीं की है। क्यों? शर्मिंदा है अपनी जबान से, अपनी जमीन से। हम सब आर्टिफिशियल बन गए। हमारा कल्चर हो गया नाजवा नंबर 1, नंबर 2, पापोश नगर का अलग, गुरु मंदिर वाले अलग, इस्लामाबाद वाले अलग, रावलपिंडी वाले बिल्कुल अलग। तो वी आर एन आर्टिफिशियल एंटिटी। और ये हमारे हिस्ट्री के अजीज की छोटी सी किताब है, द मर्डर ऑफ हिस्ट्री, वही पढ़ लें, दैट इज इनफ। लेकिन आपको नहीं पढ़ाया जाएगा। और सबसे दुख की बात है कि जितने पाकिस्तानी पढ़े लिखे होते हैं उतने ही ज्यादा जाहिल होते हैं। हमारे यहाँ सिंध में आके कह रहे हैं कि मीरपुर खास की जबान जनाब उर्दू होनी चाहिए। अरे पास में देखो, अमरकोट का नाम उमरकोट कर दिया। आप अंदाजे लगाइए, पाकिस्तान का एक ही शहर हिंदू मेजॉरिटी था,
بھٹو صاحب کے زمانے تک وہ امرکوٹ کہلاتا تھا, اس کو عمرکوٹ کر دیا. وہ جو کلچر تھا ہمارا کہ عمرکوٹ کے پاس ہرن ملتے تھے, 71 کی جنگ میں پاکستان کے فوج نے آ کے اس علاقے سے ہر ہرن کو, یہ سوری ہرن نہیں, مور خالی کر دیا, کھا گئے سب. ہم کو بنا دیا ایسا کہ لوگ انڈیا میں اب پاکستان کے پنجابیوں کو سنتے ہیں نا ٹی وی پہ, تو ایز کامیڈی سنتے ہیں, کیونکہ کوئی اردو بولنا ہی نہیں جانتا. آپ کو یہ نہیں پتا نا لوگوں کو, جب ایک ہی صوبے کا آپ الیکشن ہوگا, جب میجورٹی مسلمان جہاں رہتے ہیں وہیں کا شہر ہوگا نا پاکستان کا کیپٹل. آپ نے کراچی کو بنایا جو ہندو میجورٹی تھی, آپ نے کہا نہیں یہ کیپٹل ہے اور یہاں اردو زبان ہوگی اور ہندوؤں کو نکال دو, باقی سارے ان پڑھ ہو گئے. پورے ہندوستان میں ایک جگہ مگرمچھ رہتے تھے, وہ منگو پیر کہلاتا تھا. آپ نے اس کو ایسا کلین چیپٹر کیا, انہوں نے کہا بھائی لکھنؤ نہیں ہے اور اگر بغداد نہیں ہے تو بھیا یہ کیا ہوا. انہوں نے کہا مگرمچھ کو تو جانتے. We destroyed everything. ہم نے وہ ہندو ٹیمپل ہے جو ایک مڈ ولکینو ہے, نانی کا مندر کہتے ہیں اسے بلوچستان میں, میں نام بھول رہا ہوں, مہلاج کچھ ایسا ہے. We eradicated that کیا کہتے ہیں, جو ہندو ریچول تھا کہ ہندوستان سے لوگ بلوچستان جاتے تھے اینیول اپنی حج ٹائپ کے لیے. Please cut it out completely. اور ایسے بھولے بن کے بیٹھے, ہمیں تو پتا بھی نہیں کیا ہوا, ہو گیا ہوگا, ہمیں کیا پتا. جیسے ایک جگہ آپ کو پتہ ہی ہوگا, لال پور کا نام جو ہے بدل کے جو ہے انہوں نے, جہاں پہ کبھی شاہ فیصل گیا تک نہیں ہے, یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے کبھی وہاں قدم نہیں رکھا, فیصلہ آباد نام کر دیا. جی بتائیے جی عارف صاحب, میں آپ کی طرف آتی ہوں. آپ نے جیسے بات سنی ابھی طارق فتح صاحب کی, عارف صاحب. تھینک یو ویری مچ آرزو صاحبہ. اور سب سے پہلے میرے لیے, میں بتا نہیں سکتا الفاظ میں کہ میں اپنے گرو جی کے سامنے پہلی بار بیٹھ کے بات کر رہا ہوں. تو بہت سیکھا ہے میں نے, ہی از مینٹر. میں ان کو دیکھ کے سیکھ کے آگے بڑھا ہوں اور میں ان کی ایک ایک چیز کو فالو کرتا ہوں. تھینک یو طارق بھائی فار ایوری تھنگ. ناؤ کمنگ ٹو دا پوائنٹ, کراچی میں ایک آرام باغ ہے, وہ بھی رام باغ ہوتا تھا, جی جی, اس کو آرام باغ بنا دیا. انہوں نے ہر چیز تبدیل کر دی. کل رات میں نے ٹویٹر پہ ایک تصویر شیئر کی ہے کہ انڈیا میں جب کراچی تھا تب شیوراتری کس طرح منائی جاتی تھی کراچی میں. جی اور مجھے ایک سندھی دوست نے مجھے شکوہ کیا ہے کہ میں نے اپنی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ کراچی میں 47 سے پہلے کوئی سندھی نہیں تھا. تو میں نے ایسا کبھی نہیں کہا. میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ یہ جو شہر ہے نا کراچی, یہ 47 میں ایک ڈیولپڈ اربن سٹی تھا, اور اس کے جو معمار تھے نا وہ پارسی اور ہندو سندھی تھے. اور 47 میں وہ سارے ہندو سندھی بھگا دیے گئے یا